अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के हवाले से जितनी क़यास आराइयाँ की जा रही थी वो दम तोड़ गईं, क्योंकि मुश्तरका इजलास बुलाने से पहले ही मनसूख कर दिया गया है। वजह इसकी शायद ये भी बताई जा रही है कि हुकूमत जिस तरह से तैयारी करना चाहती थी वो अपने हतमी मरहले में दाखिल नहीं हो सकी। अपोजिशन की भरपूर एहतजाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों की बेरुखी भी ये साबित करती है कि हुकूमत फ़िलहाल इसमें तनहा खड़ी नज़र आती है। फिर मुख्तलिफ इंपॉर्टेंट तरीन बिल्स के हवाले से भी जो अदम तैयारी थी उसने भी हुकूमत को इस पोजीशन पर लाकर खड़ा कर दिया है कि उसको नए सिरे से तरतीब देके ऐसी शक्ल में लाया जाए जिसके ऊपर एतराज़ात कम से कम हो और उनको पास करके अमल दरामद करवाने में आसानी हो। लेकिन अपोजिशन की हिकमत अमली क्या होगी, इसी के ऊपर बात करने के लिए पाकिस्तान तहरीक सीनियर रहनुमा और वकील शुएब शाहीन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। शुएब साहब, बहुत शुक्रिया सर आपका वक्त देने के लिए। सर, पहले तो ये बताइएगा कि बज़ाहिर तो पार्लियामेंट का मुश्तरका सेशन फिलहाल मनसूख कर दिया गया है, लेकिन ख़ास तौर पर जो एक कॉन्ट्रोवर्शियल बिल था जिसके ऊपर डिबेट हो रही थी वो जजेस की तादाद बढ़ाने के हवाले से था। अब सुनने में आ रहा है कि सर उसमें कुछ तब्दीलियां की जा रही हैं, तादाद के अलावा अब उनके टेन्योर्स के हवाले से भी बातचीत की जा रही है। तो अपोजिशन की इस हवाले से क्या हिकमत अमली होगी सर, अगर ऐसा कुछ होता है तो? देखिए, पहली बात तो यह है कि हम इसकी मुखालफत करते हैं, हम इसको जुडिशल कू का नाम देते हैं। दूसरी बात यह है कि ये इस वक्त जबकि चीफ जस्टिस मौजूदा जा रहे हैं, जिसको पीडीएम 1 या पीडीएम 2 या पीएमएलएन अपनी तमाम तर खराबियों, करप्ट सिस्टम, फॉर्म 47 की पैदावार, ये सारी चीजों का शेल्टर और प्रोटेक्टर समझती है, वो उनको एक्सटेंशन हर हाल में देना चाहते हैं और अपनी उनकी जो माइनॉरिटी है साहब की, उसको मेजॉरिटी में कन्वर्ट कराने के लिए ये सारी चालें चल रहे हैं। तो हम ये समझते हैं कि इस स्टेज पे इस तरह की कोई भी हरकत होगी तो उसका नुकसान जुडिशरी को होगा, तकसीम करने के मुतरादिफ होगा जुडिशरी को, और उसके साथ साथ इस करप्ट सिस्टम को मजीद तक़वियत देने के मुतरादिफ होगा। तो हम ये समझते हैं कि इस स्टेज पे उनकी हम शदीद न सिर्फ मुखालफत करते हैं और करेंगे, बल्कि हम ये समझते हैं कि निज़ाम इंसाफ पे ये हमला है। दैट इज द रीजन कि हमने इसकी मुखालफत की है। हाँ, अगर इनको कोई जेन्युइन कोई बात करनी है तो हमारे से बैठे डिस्कस करें। दूसरी बात कि सुप्रीम कोर्ट के नए चीफ जस्टिस 1.5 महीने बाद आ रहे हैं। पिछले साल तो इनको जल्दी थी, इन्होंने कोई 3 महीने पहले नोटिफिकेशन काजी फाइसा साहब का कर दिया था, हालांकि उस वक्त कोई अनसर्टेनिटी नहीं थी कि नेक्स्ट चीफ जस्टिस कौन बनेंगे। अभी 1.5 महीना बाकी है, तो ये इस अनसर्टन कैफियत को मजीद तक़वियत दे रहे हैं और निज़ाम इंसाफ पे हमला करना अवर होना चाहते हैं, और इस वक्त भी वो नोटिफिकेशन नहीं कर रहे, उससे हिचकिचा रहे हैं। शुएब साहब, सर मुझे ये भी फरमाइएगा कि एक और बिल के ऊपर भी बात हो रही है जो कि इस्लामाबाद के मुतालिक है कि वहाँ पर जल्द से जुलूस करने के लिए भी पहले से इजाज़त चाहिए होगी। सर, 8 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में जलसा करना है, लेकिन एक तो ये कि उस हवाले से क्या तैयारी है, क्योंकि ये भी रूमर से कि शायद उस तरह तैयारी नहीं की जा रही है, अभी तक हतमी मरहले में तैयारी दाखिल नहीं हुई। दूसरा, अगर इस किस्म की भी कानून साजी आ जाती है तो क्या आपके जलसे के ऊपर कोई सवालिया निशान खड़ा होता है जिस किस्म की कानून साजी कर रहे हैं ये इस्लामाबाद से मुताल्लिक? देखिए जी, पहली बात तो यह है कि हम जलसा तो करेंगे, हमारे पास एनओसी भी है और अदालत का हुक्मनामा भी है और इनकी अंडरटेकिंग भी है। दूसरी बात, ये जो कानून साजी कर रहे हैं ये बदनीयती पे मबनी है और इनको एहसास नहीं है कि भाई कल आपने भी अपोजिशन में होना है। ये लोग आए थे, मरियम नवाज आई थी, पीटीएम वाले लोग आए थे, बिलावल आया था, फजल रहमान आए थे। मुझे बताएं, हमने किसी के खिलाफ पर्चा किया हो या उनके रास्ते में रुकावटें पैदा की हूँ? ये सारे आए, बैठे, धरने भी दिए, प्रोग्राम भी किए गए। आज हम तो 10 बंदों के साथ बाहर निकलते हैं, हमारे खिलाफ तो के पर्चे होते हैं। मेरे समेत कई हमारे लीडरान के खिलाफ, हमारे कारकुनान को के खिलाफ पर्चे हुए हैं सिर्फ जलसा जुलूस करने पे, इसलिए कि ये तो बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ कोई भी कानून साजी नहीं हो सकती। लेकिन मसला ये है कि ये सब तो पार्लियामेंट रबर स्टैंप है और पार्लियामेंट तो है ही नहीं, डाकू काबिज बैठे हुए हैं। अब डाकाजनी के जरिए कि कोई झूठ बोल के या लोगों के अवाम के मैंडेट पे डाका डाल के कोई फॉर्म 47 की पैदावार आकर बैठ जाएं तो उनको हकीकी नुमाइंदे तो हम नहीं कहेंगे। तो इसलिए उन्होंने लोगों के बुनियादी इंसानी हुकूक प्रैक्टिकली मुअत्तल कर दिए हैं। अगर इन्होंने कानून पास कर दिया तो हम उसको चैलेंज करेंगे, लेकिन 8 को इंशाल्लाह जलसा होगा। खा ये कैंसिल करें, खा इजाजतनामे दें या इजाजतनामे न दें। ये पहले कौन सा हमारा खिलाफ पर्चे नहीं कर रहे, और पर्चा कर देंगे तो करें, लेकिन उनकी कोई हैसियत नहीं है। इसलिए कि कानून जो है कोई भी कानून ऐसा बनाएंगे तो भी वो आइन के बरक्स नहीं हो सकता।
बहुत बहुत शुक्रिया शोएब शाहीन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी हैं, वकील भी हैं, अपनी राय का इजहार करें तो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ये ऑप्शन तो मौजूद है कि अदालत से इजाज़तनामा भी उनके पास मौजूद है। लेकिन अब देखना होगा कि 8 सितंबर का जलसा कितना कामयाब साबित होता है, क्योंकि बज़ाहिर 22 अगस्त का जलसा मनसूख करने के बाद लग ये रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी अदम एतमाद की वजह से उनसे नाराज़ नज़र आते हैं। लेकिन अब ये एक बड़ा टास्क होगा कि किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अकेले तनहा इस जलसे को कामयाब बनाती है। एक मुख्तसर वक्फा और उसके बाद पार्लियामेंट में ही की जाने वाली मुमकिन कानून साजी के असरात क्या होंगे और ये मुमकिन कैसे हो सकेगी जो कि हुकूमत के फ़ायदे में साबित हो, इसके ऊपर कुछ सियासी तजिया जानेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। एक तरफ हुकूमत को अपने इत्तेहादियों के इस्तीफ़ों का सामना है, दूसरी तरफ हुकूमत को ये भी लग रहा है कि जो कानून साजी करने की तैयारियां की जा रही हैं वो अभी तक खत्मी मरहले में दाखिल नहीं हो सकी हैं। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से बहुत सी तवक्कात थी, खुद हुकूमत को भी थी और ख़ुद अपोजिशन भी इस हवाले से भरपूर तैयारी कर रही थी। लेकिन लग ये रहा है कि शायद अभी तक दाल गली नहीं है। बहुत से मामलात ऐसे हैं जिसके ऊपर भरपूर तैयारी करने की ज़रूरत है। एक तरफ अपोजिशन कोशिश ये कर रही है कि सिर्फ शोर शराबा करके उन तमाम लेजिस्लेशंस को रोकने की कोशिश की जा सके जिसमें नंबर गेम की हैसियत में अपोजिशन खास कुछ बिगाड़ नहीं सकती है। लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत भी ये चाहती है कि अगर कोई ऐसी कानून साजी की जाए तो इस हवाले से भरपूर तैयारी हो। आखिर वजह क्या है कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के हवाले से जिस पर इतनी डिबेट हो रही थी वो कल बुलाने का जो फैसला है वो मौखर कर दिया गया। ये अलग बात है कि अहम तरीन कानून साजी इन आने वाले दिनों में होनी थी, लेकिन क्या ये हो सकेगी? क्या इस हवाले से तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में ले लिया गया है या फिर लिया जाना है? और क्या तहफ़्फ़ुज़ात दूर भी किए जा सके हैं या फिर नहीं? ये वो तमाम चीज़ें हैं जो कि एक बड़े कन्फ्यूजन की शक्ल में तमाम पार्लियामेंटेरियंस की जहनों में और इसके अलावा सियासी जमातों के जहनों में भी मौजूद हैं। सिर्फ हुकूमत को पता है कि उसके पास कौन से कार्ड्स हैं और कौन से कार्ड्स वो अभी खेल सकती है और कौन से कार्ड्स अगले मरहले के लिए रोक सकती है। इसी सियासी मुमकिन सूरत हाल के ऊपर बात करने के सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार मुनीब फारूक साहब मौजूद हैं। मुनीब साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग सर। पहले तो ये बताइएगा कि पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन के हवाले से लास्ट मोमेंट पे अब ये पता चला है कि इजलास नहीं बुलाया गया है, लेकिन जो तमाम स्पेकुलेशंस थी कि कानून साजी होनी है, कई बिल्स पेश होने हैं, उनको अप्रूव होना है, आपको क्या लगता है अगर पहले ख्याल सोचा जाए तो क्या नंबर गेम पूरा नहीं है हुकूमत के पास या अभी मजीद कुछ वक्त चाहिए उसे? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, दो तीन चीजें हैं। एक तो ये कि जॉइंट सेशन के अंदर आप किसी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट जिसे हम स्टैट्यूटरी लॉ कहते हैं उसको तो उसके अंदर तो तरमीम सिंबल मेजॉरिटी से भी की जा सकती है, उसके लिए जॉइंट सेशन की जरूरत नहीं होती। दूसरी बात यह है कि अगर वो सिर्फ उसी सूरत में है कि आपने अगर एक ही दिन सेनेट और कौमी असेंबली के किसी इजलास से उसको पास करवाना है तो शायद वो एक तरीका निकल सकता है, लेकिन आईनी तरमीम तो फिर इन एनी केस जॉइंट सेशन में नहीं लाई जा सकती। वो तो आर्टिकल 239(1) आई थिंक वो बड़ा क्लियर है कि बाकायदा तौर पर एक तरीका कार से ही चला जाता है। आईनी तरमीमी बिल किसी एक हाउस से इनिशिएट किया जाता है, फिर दूसरे हाउस में भी जाता है। एग्जैक्टली, जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। तो अब इशू ये है कि वो मामला तो मेरा नहीं ख्याल इस तरह अभी हो रहा है, लेकिन ये जरूर है कि जो बिल हुकूमत ने सेनेट में पेश किया है, यानी हुकूमत जब मैं कहता हूं तो सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, अब वो पुरअमन इज्तिमा आमने आमने बिल है और बहुत से बिल्स जो हुकूमत ने भेजे हैं या पेश किए हैं वहां पर, अब जाहिर बात है वो पहले कायमा कमेटियों में जाएंगे, वहां पर होगा। आज भी कोई बिल हुकूमत की जानिब से नेशनल असेंबली में पेश किया गया, वो कायमा कमेटी में भी जाता है, कायमा कमेटी उसे जब अप्रूव कर देती है तो फिर वो डिबेट में आता है, वोटिंग होती है उसके ऊपर। अगर इजलास कौमी असेंबली का और सेनेट का मुश्तरका डिले किया गया है तो उसमें नंबर्स का नहीं, मेरे ख्याल में शायद और कुछ चीजों को वैल्यूएट करने के लिए हुकूमत ने वक्त लिया है। मेरा नहीं ख्याल कि इसके अंदर कोई नंबर्स गेम इतनी इन्वॉल्व है, इसलिए क्योंकि इसमें इन एनी केस आईनी तरमीम तो हो नहीं सकती। बिल्कुल ठीक। अच्छा, लेकिन मुनीब ये बताएगा कि ये जो अहम तरीन इसमें एक बिल था जो कि जजेस की तादाद में इजाफे का था, जिस तरह वो प्राइवेट मेंबर डे की हैसियत में पेश किया गया, इंडिविजुअली पेश किया गया, हुकूमत ने उसको ओन नहीं किया, लेकिन उसके बाद फिर उसको मौखर कर दिया गया। आपके ख्याल में वजह क्या है? क्या इसके ऊपर अदलिया को एतमाद में नहीं लिया गया है? बज़ाहिर पीपल्स पार्टी तो खामोश नजर आती है, सिर्फ अपोजिशन एहतजाज कर रही थी। तो आपको क्या लगता है कि इसके पीछे क्या हो सकता है? कि अभी इसमें कुछ तैयारी बाकी है या इसमें कुछ मजीद रद्दोबदल की जरूरत है? देखिए, रद्दोबदल तो क्या कह सकते हैं हम, लेकिन आज अगर कौमी असेंबली के इजलास को देखा जाए तो उसमें मैं देख रहा था कि शायद फेडरल लॉ मिनिस्टर बात कर रहे थे और शायद वहां पर तो ये बिल पेश भी किया गया। इसको क्या इसकी शक्ल वही है, क्योंकि दोनों ड्राफ्ट अभी मेरी नजर से तो नहीं गुजरे, लेकिन आज अगर उसको कौमी असेंबली में पेश किया गया है या उस पर बात की गई है
یا اگر اس کے اوپر واقعی بات ہو رہی ہے تو دو طریقے سے. ایک تو یہ کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ ایکٹ کو تبدیل کیا جائے گا, یعنی کہ وہ تو ہو سکتا ہے سمپل میجورٹی سے, لیکن اگر مختلف آئین کے آرٹیکلز کے اندر امینڈمنٹ کرنی ہے تو وہ 2/3 اکثریت کے بغیر نہیں ہو سکتی. اس میں ایک ایلیمنٹ یہ ضرور ہے جو ہم سب کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم یہ تو کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے پاس نمبرز نہیں ہیں, لیکن شاید کچھ لوگ کانفیڈنٹ ہیں کہ کچھ ہڈن نمبرز حکومت کے پاس ہیں, موجود ہیں. شاید وہ موجود ہیں, اور وہ اسی صورت میں ہیں. وہ لوگ ہیں جو 41 وہ ممبران ہیں جن کا سٹیٹس الیکشن کمیشن کے مطابق ابھی کلیئر نہیں ہے, وہ انڈیپینڈنٹس ہیں, وہ ایس آئی سی کے اندر بھی نہیں رہتے کیونکہ ایس آئی سی ایک پارلیمنٹری پارٹی نہیں ہے, تو ان کا نمبر بھی موجود ہے. کیا ان کو وہ زیر اثر آ سکتے ہیں, وہ واقعی ان پر بات ہو سکتی ہے, وہ کسی ووٹنگ میں شامل ہو سکتے ہیں, ان کو انفلوئنس کیا جا سکتا ہے, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آنے والے دنوں کے اندر. لیکن چند باخبر لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں, ان پر بہت کام ہو چکا ہے اور کچھ سرپرائز بھی آ سکتا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا یہ فرمائے گا کہ ابھی تک دیکھا جائے تو ایک طرف جب یہ قانون سازی کرنے کے مرحلے میں داخل ہو رہی تھی حکومت اور یہ سیشن شروع ہوئے تھے, تو دوسری طرف پنجاب میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی اہم ترین بیٹھکیں ہو رہی تھیں, اور اس میں پاور شیئرنگ فارمولا جو معاہدے ہونے تھے ان کے اوپر بات چیت ہو رہی تھی. پیپلز پارٹی کی کوشش ہے کہ ان معاہدوں کے اوپر عمل ہو. آپ کے خیال میں کیا گیو اینڈ ٹیک کی پوزیشن چاہتی ہے پیپلز پارٹی ایسے حالات میں جب کمپرومائز کر کے نون لیگ ان کے تمام مطالبات مان لے, کیونکہ وہ بھی اپنے طریقے سے اپنی پالیٹکس تو کھیلنے کی کوشش کریں گے, تو وننگ پوزیشن میں بظاہر آپ کو کون نظر آتا ہے, نون یا پھر پیپلز پارٹی؟ دیکھیے, پی ایم ایل این تو اس سیاسی مکس کا حصہ ہے اور پیپلز پارٹی نہ چاہتے ہوئے بھی حصہ ہے. وہ ظاہری بات ہے, یہ تمام تر نظام جس میں ایم کیو ایم بھی شامل ہے, یہ اس نظام کے اندر بندھے ہوئے ہیں جس کے اوپر گرا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے لگا رکھی ہے. اب ظاہری بات ہے, یہ پولیٹیکل کنوینئنس بھی ہے, یہ مفادات کا مل جانا بھی ہے, اور وقت کی ضرورت بھی ہے. پیپلز پارٹی کے اعتراضات ہیں, پنجاب کے اندر بھی ان کے اعتراضات ہیں, لیکن ان اعتراضات کے باوجود بھی وہ اس کولیشن کا حصہ ہیں اور رہیں گے. وہ اس لیے کیونکہ آصف زرداری صاحب بہت زیرک سیاستدان ہیں, ان کو پتہ ہے کہ باقاعدہ طور پر آگے آنے والے وقت کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کس طرح سے چلنا ہے, تو وہ کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائیں گے غصے میں یا ایگریشن دکھاتے ہوئے کہ جس سے ان کے اتحاد کو نقصان پہنچے. وہ اتحاد نہیں جو حکومت کے ساتھ ہے, وہ اتحاد جو کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ رکھنے کے متمنی ہے. ٹھیک. اچھا یہ فرمائے گا کہ بظاہر تو مولانا فضل الرحمان صاحب بھی, اور آپ نے بھی اسٹیبلشمنٹ کا بھی حوالہ دیا, یہ دونوں قوتیں کھل کر بات نہیں کر رہی ہیں کہ آخر ان کے ذہنوں میں کیا ہے. اسٹیبلشمنٹ تو خاموش ہی ہے, لیکن مولانا صاحب بھی بتا نہیں رہے ہیں کہ اپوزیشن کی طرف کھڑے ہیں یا حکومت کی طرف کھڑے ہیں. لیکن اگر ان کی تقریر دیکھی جائے پارلیمنٹ کی, تو انہوں نے پھر دوبارہ کہا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو غیر ضروری سمجھنا سراسر بے وقوفی ہوگی. تو میسج تو بار بار وہ دے رہے ہیں لیکن سنا نہیں جا رہا. آپ کے خیال میں پھر بھی کیا حکومت کی طرف ان کا جھکاؤ زیادہ ہوگا آنے والے وقت میں, یا بحالت مجبوری صحیح وہ اپوزیشن کا ہی رخ کریں گے؟ دیکھیے, مولانا فضل الرحمان صاحب ایک قداور شخصیت ہیں. وہ کرٹیسزم تو گورنمنٹ پہ کرتے رہیں گے, اداروں پر بھی یا ان کی پالیسیز پر کرتے رہیں گے, اور میرے خیال میں ان کی بات میں وزن بھی ہوتا ہے. لیکن جو ان کا ایشو پرنسپلی ہے وہ اپنی جگہ موجود رہے گا, لیکن وہ ایک سرٹن باؤنڈری کبھی کراس نہیں کریں گے, اور نہ ہی وہ چاہیں گے کہ وہ خود کو اس جگہ پر لے جائیں جہاں ان کا اور تحریک انصاف کا جو ایک سٹیٹس ہے وہ ایک جیسا ہونے کا خدشہ ہو. تحریک انصاف کو مولانا صاحب کی ضرورت ہے, مولانا صاحب کو تحریک انصاف کی ضرورت نہیں ہے. مولانا صاحب کو اس وقت دونوں اٹریکٹ کر رہے ہیں, اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی اعتراض نہیں ہے اگر مولانا صاحب حکومت کے ساتھ بات کرتے ہیں, ایز لانگ ایز مولانا صاحب کو انگیج رکھا جاتا ہے. مولانا صاحب کے گلے شکوے اسٹیبلشمنٹ سے زیادہ ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ بھائی مجھے باہر رکھنے کے لیے آپ عمران خان کی جماعت کو خیبر پختونخوا کے اندر جتواتے ہیں اور ان کا چیف منسٹر لاتے ہیں, so on and so forth. تو مولانا صاحب کے تو اپنے مسائل بھی بہت زیادہ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. لیکن اوور آل اگر آپ دیکھیں تو مولانا صاحب کے لیے زیادہ میں لفظ فلرٹ کا استعمال کر رہا ہوں, وہ دونوں اپوزیشن سے بھی فلرٹ کریں گے, گورنمنٹ سے بھی کریں گے, لیکن ان کا جو فلرٹ ہے وہ گورنمنٹ سے زیادہ سودمند ثابت ہوگا بنسبت اس کے کہ وہ اپوزیشن سے یا تحریک انصاف سے بات کریں. بالکل ٹھیک. اچھا لاسٹلی منیب یہ فرمائے گا کہ بظاہر تو یہ لگ رہا تھا کہ محمود اچکزئی صاحب کے ساتھ جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ایک موقع کے اوپر کہ بات چیت ہو رہی ہے, نواز شریف صاحب نے بھی کچھ دن پہلے مذاکرات کی بات کی ہے, تمام سیاسی سٹیک ہولڈرز کو مشورہ دیا ہے,
لیکن اگر آپ ویسے سنیں تو پی ٹی آئی کہتی ہے ہم نے نون کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنے، نون لیگ کہتی ہے ہم نے پی ٹی آئی سے نہیں کرنے، لیکن بیک ڈور چینل پہ آپ کو لگتا ہے کہ دونوں جماعتوں کے درمیان کوئی بات چیت ہو رہی ہے؟ دیکھیے ان میں کوئی ایسی بات چیت نہیں ہے جو کہ سبسٹینٹیو ہو، جس کا کوئی آؤٹ کم نکلے. فرینکلی پی ایم ایل این کیا دے سکتی ہے تحریک انصاف کو؟ کون سا ریلیف؟ پی ٹی آئی کے لیے تو سب سے جو پہلا ریلیف وہ چاہ رہے ہیں، جو باٹم لائن ہے ان کی، وہ ہے عمران خان صاحب کی رہائی. باقی باتیں ساتھ ملی ہوئی ہیں. پی ٹی آئی کو کیا یہ رہائی گورنمنٹ عمران خان صاحب کے لیے دلا کر دے سکتی ہے؟ دی آنسر از نو. کیا عمران خان صاحب کے کیسز گورنمنٹ ایٹ اٹس اون ختم کروا سکتی ہے؟ وہ تو چاہتے ہی نہیں ہیں وہ ختم کرانا، لیکن کیا وہ کروا سکتے ہیں؟ دی آنسر از نو. ناؤ جس طرح سے فیض امین صاحب کی گرفتاری ہوئی، اس کے بعد سے تو جو حالات موجود ہیں، مسئلہ بجائے حل ہونے کے مزید خراب ہو رہا ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ گورنمنٹ تو انجوائے کر رہی ہے سارے پروسیس کو. اور جہاں تک بات کیا نواز شریف صاحب کی اس بیٹھک کی ہے، انہوں نے تو کیٹیگوریکلی اس کے اندر کوئی یہ بات نہیں کی کہ جی آپ جائیں اور سیاسی ڈائلاگ کریں پی ٹی آئی سے اور عدم استحکام کو دور کریں. نہ ہی ان کی ایسی کوئی خواہش ہے. ایشوز کے اوپر بات کے لیے وہ ایک شو کے اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے جو سارے سیاستدان دیتے ہیں کہ جی بیلٹ ٹائٹننگ کریں اور اسٹیک ہولڈر سے بات کریں، سب سے بات کریں. دیٹس اٹ، نتھنگ مور نتھنگ لیس. میرا نہیں خیال اس کے اندر بہت زیادہ کوئی اس کو چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے، بیکاز پی ایم ایل این یا یہ گورنمنٹ تو بینیفیشری ہے اس تمام تر لڑائی کی جو کہ اس وقت ہو رہی ہے پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان. ٹھیک، بہت بہت شکریہ منیب فاروق صاحب، سینئر صحافی اور تجزیہ کار موجود تھے. یقیناً اس وقت کی حکومت دیکھ رہی ہے کہ جو مسائل پاکستان تحریک انصاف کے ارد گرد موجود ہیں ان سے کیا یہ جماعت اپنی موت آپ مرتی ہوئی نظر آئے گی. ایک مختصر وقفہ اور اس کے بعد اسی جماعت کے جو سیاسی لیڈر ہیں وہ آکسفورڈ میں عنقریب الیکشن کنٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر اتنی کنٹروورسی پھیل چکی ہے جس کے بعد اب لگتا یہ ہے کہ آثار معدوم ہوتے نظر آ رہے ہیں کہ خان صاحب کے لیے الیکشن لڑنا ممکن بھی ہو سکے گا یا پھر نہیں. لیکن لندن میں اس حوالے سے کیا صورتحال ہے اس کے اوپر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کہا یہ جا رہا ہے کہ لندن میں اس حوالے سے بڑی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں ہونے والا انتخاب جس میں عمران خان صاحب بھی ایک امیدوار کی حیثیت سے میدان میں اترے ہیں، اس کو نہ صرف یہ کہ سبوتاج کیا جائے بلکہ خاص طور پر بحیثیت سیاستدان ان کے امیج میں جو نیگیٹو پہلو ہیں اس کو اجاگر کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. آیا یہ پاکستان کے مفاد میں ہے یا پھر نہیں، یہ تو ایک الگ ڈیبیٹ ہے، لیکن ان کے ماضی میں دیے گئے بیانات خود انہی کے لیے مصیبت کا باعث بن رہے ہیں. لیکن اگر آکسفورڈ یونیورسٹی کے تمام سینیریو کو مد نظر رکھا جائے تو آیا یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا ان تمام خطوط سے جو کہ ان کے خلاف اس یونیورسٹی میں بھیجے جا رہے ہیں، کیا ان خطوط سے واقعی یونیورسٹی کی جو سلیکشن کرائیٹیریا ہے اس کے اوپر کوئی فرق بھی پڑے گا یا پھر نہیں. اور کیمپینز میں دیکھا جائے تو کس حد تک خان صاحب اثر انداز ہو رہے ہیں وہاں کے اسٹوڈنٹس پہ یا دیگر جو رفقا جو کہ اس الیکشن میں کنٹیسٹ کریں گے یا پھر ووٹ ڈالیں گے. اسی پوری صورتحال کے اوپر بات کرنے کے لیے ہی ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی مرتضیٰ علی شاہ. ان سے کچھ مزید بھی جان لیتے ہیں. مرتضیٰ، تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کے لیے. آپ نے لندن سے ہمیں جوائن کیا ہے. یہ فرمائے گا کہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں یہ الیکشن کنٹیسٹ کرنا بحیثیت کینڈیڈیٹ کتنا امپورٹنٹ ہے، اور پھر یہ کہ خان صاحب کی جب نامینیشن کو اپروو کر دیا گیا تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس سے پہلے ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا یا پھر یہ چیک نہیں کیا گیا ہوگا کہ خان صاحب اس کرائیٹیریا پہ پورا اترتے ہیں یا پھر نہیں، اسی کے بعد ان کو الاؤ کیا گیا ہو؟ اگر وہ تھوڑا سا ہمیں سمجھا سکیں پہلے. دیکھیں بہت سمپل ہے. ابھی تک تو خان صاحب کرائیٹیریا پہ بالکل اترتے ہیں، اور وہ اس طرح سے کہ ابھی انہوں نے ان کو فائنل لسٹ ہے وہ یونیورسٹی کی طرف سے ایشو نہیں کی گئی ہے. لیکن جو پہلا کرائیٹیریا یہ ہے کہ جو اپلائی کر سکتا ہے ٹو بی نامینیٹڈ ٹو بی ان دا فائنل لسٹ، جو پہلے جا کے گریجویٹ رہ چکے ہوں یا جو فیکلٹی کے ممبرز رہ چکے ہوں یا کانگریگیشن کے ممبرز رہ چکے ہوں. تو خان صاحب جو آکسفورڈ یونیورسٹی کے وہ گریجویٹ ہیں، ان کو اسپورٹس اسکالرشپ پہ انہوں نے گریجویشن کی ڈگری لی تھی. تو یہاں ابھی تک تو بات بالکل ٹھیک ہے. لیکن جو اگلا جو مرحلہ ہے کیا وہ ان کی نامینیشن اپروو ہوگی یا نہیں، یہ اب سب سے بڑا سوال بن چکا ہے. چونکہ جب زلفی بخاری نے یہ کیمپین شروع کی اور انہوں نے خان صاحب کو انہوں نے باقاعدہ یہاں پہ لا فرم ہائر کی اور ان کے نامینیشن پیپرز انہوں نے جمع کروائے. جو ہماری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق اس وقت آکسفورڈ یونیورسٹی کو وہ انسسٹ کر رہے ہیں کہ انہیں خان صاحب کو اپروو کرنا چاہیے. لیکن شاید انہوں نے یہ اینٹیسپیٹ اس وقت نہیں کیا تھا جب انہوں نے عمران خان سے اپروول لیا کہ آنے والے دنوں میں اس چیز کو عمران خان کے پوائنٹ آف ویو سے تو یہ ایک بڑی پازیٹیو پی آر تھی کہ برطانیہ میں کہ وہ جو یونیورسٹی آف آکسفورڈ جیسے پریسٹیجیس یونیورسٹی کے لیے وہ اس کے چانسلر بنے، اس کے کانٹیسٹ میں جائیں. لیکن شاید انہوں نے یہ اس چیز کو وہ گیج نہیں کیا تھا کہ جو ان کے مخالفین ہیں وہ پھر اپنے حساب سے کیمپین چلائیں گے.
تو یہ چیز انہوں نے اٹ از ویری کلیئر کہ انہوں نے اس چیز کو کیلکولیشن میں اس وقت نہیں لیا تھا. نہیں لیکن مرتضیٰ سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، لیکن کیا اس کا مطلب یہ سمجھا جائے کہ ابھی بھی یونیورسٹی نے نامینیشن پیپرز تو لے لیے ہیں لیکن ابھی فائنل سلیکشن نہیں ہوئی ہے کینڈیڈیٹس کی جنہوں نے کنٹیسٹ کرنا ہے، کیا یہی بات ہے؟ بالکل ایسے ہی. آپ یوں کہہ لیں کہ اگر کسی لیٹ سے کہ NA-15 کا جو الیکشن ہونا ہے وہاں پہ 50 لوگ کہیں گے کہ ہم الیکشن میں حصہ لیں گے، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فائنلی ڈیسیژن کرنا ہے. یونیورسٹی نے ایک الیکشن کمیٹی بنائی ہے، اس الیکشن کمیٹی کو ابھی تک جو درجنوں کے حساب سے اپلیکیشنز ملی ہیں انہوں نے اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کرائیٹیریا پہ جو کون لوگ اترتے ہیں ان کو فائنلائز کیا جائے گا. اس میں ابھی جو فائنل جو نام ہے وہ بہت دور کی سٹیج ہے، وہ ابھی آج سے ایگزیکٹلی 30 دن کے بعد پتہ چلے گا، 1 مہینے کے بعد پتہ چلے گا. لیکن جو ہائپ اور شور ہے وہ ایسے پڑ گیا کہ جیسے وہ الیکشن میں لوگ فائنل ہو چکے ہیں. ابھی تک نام جو بڑے بڑے نام آئے ہیں کہ جنہوں نے اپلائی کیا ہے ان میں سابق وزیر اعظم عمران خان ہے، جو برطانیہ کے ایکس فارن سیکرٹری ولیم ہیگ ہیں ان کا نام آ رہا ہے، پیٹر میڈیسن ہے، لیور گرینڈی جن کو کہا جاتا ہے وہ ہے، اور اس طرح تھریسا مے ہے. یہ بڑے بڑے نام ابھی تک ہیں جن کے بارے میں یہ اسپیکولیشن ہے کہ وہ الیکشن میں حصہ لیں گے. ابھی تک جو فائنل لوگ کون ہے اٹ از فار فرام فائنلائز، تو یہ شور اس پہ زیادہ پڑ گیا. لیکن جو وہ والے سٹیج آئے گی تو اس میں مختلف ایسپیکٹ سے ایک چانس یہ بھی ہے کہ عمران خان صاحب اس کرائیٹیریا پہ آ جائیں اور وہ الیکشن میں جائیں. اگر وہ الیکشن میں جاتے ہیں تو میں آپ کو یہ آج بتا رہا ہوں کہ جو 250,000 جو لوگ ہیں جو ایکس گریجویٹس ہیں جن کو ووٹ دینے کی اجازت ہوگی، ان کو پاکستان کی سیاست سے 90% لوگوں کو کوئی غرض نہیں ہے. انہوں نے کلیئرلی جو پاکستان کی سیاست میں اس حوالے سے کوئی انہوں نے اس میں حصہ نہیں لینا. وہ دیکھیں گے کہ یونیورسٹی کے حوالے سے کون لوگ ہیں جو بہتر ہے اور کس کو انہوں نے کرنا، اور وہ دیکھیں گے لوکل کنسیڈریشن کو. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ جو اس وقت جو کرائیٹیریا ہے یونیورسٹی کا مختلف حوالوں سے، یونیورسٹی کے لیے فنڈ ریزنگ، یونیورسٹی کے جو آبجیکٹیوز ہیں مینلی فنڈ ریزنگ یا مختلف سیریمنیز میں حصہ لینا، اور مختلف جو یونیورسٹی کے آبجیکٹیوز ہیں، جو چانسلر یہ ایک سیریمونیل پوسٹ ہے اور وہ جو ساری ذمہ داری ہیں وہ اس کو پورا کر سکے. یہ یونیورسٹی نے اس حوالے سے مرتضیٰ لاسٹ کویسچن اگر اس کو ہم ریپ اپ کر سکیں، یہ بتائیے گا کہ جس طرح کہا گیا ہے کہ اگر تو بالفرض خان صاحب الیکٹ ہو جاتے ہیں تو وہ تو جیل میں قید ہیں، تو اس کے لیے تو آپ کو 10 سال کے ٹینیور میں ہر وقت اویلیبل ہونا ہوتا ہے، تو وہ پھر کیسے ہو سکے گا؟ اس کا کوئی طریقہ کار ہے؟ اس کے دو اس کے جواب ہے. ایک تو یہ بھی ہے کہ بندے کو ہر وقت اویلیبل ہونا چاہیے چانسلر کو، اور یہ بھی کہ چانسلر الیکٹڈ ممبر نہ ہو اور وہ اس کا امیڈیٹلی کوئی پلان بھی نہ ہو کسی اسمبلی کا ممبر بننے کا. تو عمران خان صاحب کی تو ایفرٹ اس وقت یہی ہے کہ الیکشن ہو پاکستان میں، وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی سزائیں غلط ہیں، وہ الیکٹ ہو کر وہ دوبارہ پرائم منسٹر بننا چاہتے ہیں. تو وہ ان کے لیے اگر یہ چیز ہو جاتی ہے تو ان کے پاس اوبویسلی یونیورسٹی کے لیے ٹائم نہیں ہوگا. یہ کرائیٹیریا جو ان کا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ سیناریو ہوتا ہے تو ان کو پھر یا تو پرائم منسٹر نہیں بننا پڑے گا، یا اگر پرائم منسٹر بنتے ہیں تو یونیورسٹی سے ریزائن کرنا پڑے گا، اور ان دیٹ کیس یونیورسٹی کو یہ پورا سین جو سیناریو ہے دوبارہ ریپیٹ کرنا پڑے گا. یونیورسٹی کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا وہ افورڈ کرتا ہے. لیکن ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ کچھ عرصہ پہلے ایک خبر آئی تھی کہ یونیورسٹی کی ایک انٹرنل کمیونیکیشن لیک ہوئی تھی جس میں رجسٹرار نے ریکمینڈ کیا تھا کہ کسی بھی پولیٹیشین کو یونیورسٹی کا چانسلر بننا ہی نہیں چاہیے، اس لیے کہ ان کی پولیٹیکل ایلیجنس ہوتی ہے اور ان کے اوپر مختلف حوالوں سے تنقید ہوتی ہے. لہٰذا ان کو دیکھنا یونیورسٹی شاید یہ چاہے گی کہ ایک نان پولیٹیکل نان پارٹیزن کوئی کینڈیڈیٹ ہے جو یونیورسٹی کا بنے، جس کا سیاست سے الیکٹڈ جو ریپرزنٹیشن کی پالیٹکس ہے اس سے اس کا ایٹ لیسٹ جو اس میں اس کا وہ لنک نہ نہیں ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ. بڑے مفصل میں مرتضیٰ علی شاہ سینئر صحافی لندن سے ہمیں بتا رہے تھے اس پوری اسٹوری کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. آکسفورڈ یونیورسٹی کے حوالے سے بڑی ڈیبیٹ پچھلے کچھ دنوں سے ہو رہی ہے، یہاں تک کہ اس ایشو کے اوپر پارلیمنٹ سے بھی آوازیں آتی ہوئی سنائی دی ہیں. لیکن یہ سمجھنا بڑا ضروری ہوگا کہ اس ایشو میں ابھی تک بہت کچھ ہونا باقی ہے. نامینیشن اپنی جگہ، لیکن فائنلائز کرنا اور اسکروٹنی کا جو عمل ہے یونیورسٹی کی طرف سے وہ ابھی بھی اپنی جگہ برقرار ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا خان صاحب اس لیول کو عبور کر پاتے ہیں یا پھر نہیں. ایک مختصر وقفہ اور اس کے بعد آزاد کشمیر کے حوالے سے بات کریں گے. ایک بڑی ڈیولپمنٹ، ایک بڑا اہم اعلان جو کہ وزیراعظم پاکستان کی طرف سے اس علاقے کے لوگوں کے لیے کیا گیا ہے، وہ کیا ہے اور اس کے کیا اثرات ہوں گے، اس کے اوپر بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد.
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक साहब की तरफ से एक बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। यकीनन हम सियासी मसाइल के ऊपर तो बात करते हैं, लेकिन वो तमाम इशूज़ जिसमें अवाम के लिए कुछ बेहतरी के आसार पैदा हों, उनके ऊपर भी बात करना बड़ा ज़रूरी है। आज़ाद कश्मीर के हवाले से कुछ ऐसे ही प्रोजेक्ट्स थे जो कि बड़ी तवालत के साथ और बड़े अरसे से ना सिर्फ ये कि लिंगर ऑन किए जाते रहे, बल्कि मुख्तलिफ इशूज़ ने उन तमाम मनसूबों को हतमी मरहले में दाखिल होने में बुनियादी रुकावटें पैदा की। लेकिन अब ये इत्तलात हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरफ से कुछ इनिशिएटिव्स ऐसे लिए गए हैं जिसके बाद अब लगता यह है कि कुछ आसानियां भी पैदा होंगी। ये अलग बात है कि ये छोटे प्रोजेक्ट्स हों या बड़े प्रोजेक्ट्स हों, लेकिन उसके बावजूद यकीनन इसके असरात उन इलाकों के लोगों के ऊपर, ख़ास तौर पर जो मुकामी लोग हैं उनके ऊपर जिस अंदाज में पड़ेंगे, उनसे यकीनन दूरस असरात मुरतब होंगे। और ख़ास तौर पर जो दूर दराज इलाकों के लोग हैं उनके सबसे बड़े मसाइल यही होते हैं कि बुनियादी रिसोर्सेज की वहाँ पर कमी होती है। और अगर हुकूमत की तरफ से ऐसे इनिशिएटिव्स लिए जाएँ तो यकीनन उन लोगों के दिल भी पाकिस्तानियों के साथ धड़केंगे। इसी एक इशू के ऊपर बात करने के लिए कि एक ऐसा प्रोजेक्ट वो बड़े इलाकों को कनेक्ट करता था, वो मुकम्मल नहीं हो सका। अरसा दराज तकरीबन 2006 से लिंगर ऑन किया जाता रहा और अब फाइनली हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से उसको अप्रूव किया गया। लेकिन उसकी डिटेल्स क्या हैं, इसी के ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं ख्वाजा मतीन साहब। उनसे थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड जानते हैं। मतीन साहब, सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। सर पहले तो ये बताइएगा कि ये दो इलाके बताए जा रहे थे, मीरपुर और दूसरा एक सर्टन एरिया था इस्लामगढ़, उसको कनेक्ट करने के हवाले से प्रोजेक्ट था। लेकिन मुझे पहले तो ये बताएं कि इस प्रोजेक्ट को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दी जा रही है, और दूसरा ये कि इसके बेनिफिट्स क्या थे जिसके ऊपर अभी तक बात नहीं हो सकी। अच्छा, नाज़रीन को ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि जब 2003 में मंगला डैम को अप्रेस किया गया तो उस वक्त ये प्रोजेक्ट डाला गया बीच में कि क्योंकि वो दो इलाके हैं जिनको डैम तकसीम कर रहा है, और वो इलाके भी जहाँ अब जब पुल बन जाएगा तो उससे 5 किलोमीटर फासला रह जाएगा, जो अभी 27 किलोमीटर है। वो इतना अरसा, ये अभी 21 साल हो गए इस मनसूबे को, और डैम भी अप्रेज हो गया, सारी चीज़ें मुकम्मल होगी, लेकिन ये मनसूबा तवालत का शिकार होता रहा। उसमें ब्यूरोक्रेसी की रेशदवानियाँ शामिल हैं, कुछ करप्शन के भी इस तरह स्कैंडल सामने आए, इशूज़ आते रहे। लेकिन अब जबकि इस मरहले पर मैं समझता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब ने एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है। और आपके इल्म में है कि ये जो मीरपुर का इलाका है और इस्लामगढ़ का, ये सिर्फ दो इलाके नहीं कनेक्ट हो रहे, ठीक है, इसमें डुडियाल भी है, समानी भी है, और 5-6 ये इलाके हैं, और ये सारा ओवरसीज़ कश्मीरीज़ का इलाका है। और जब भी आते थे तो बड़े मुतासर होते थे। अब जबकि ये अगर मंजूरी होगी ये पैसों की, 9 अरब 23 करोड़ रुपए की मंजूरी आज दी है, ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। इससे पहले जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, इन्होंने आपको पता है 23 अरब रुपये आटे की सब्सिडी पे अभी हाल ही में मई में दिए, उन्होंने पैसे मंजूरी दी। और ये अब वो भी अगर थोड़ा सा क्रिटिकली उसके ऊपर बात करें तो जो आटे का इशू था वो भी बड़े अरसे से लिंगर ऑन किया जाता रहा था ना। उसके बाद फाइनली वो लोग प्रोटेस्ट पे आए, लेकिन वो इशू सॉर्ट आउट हो गया आपके ख्याल में? उस पे भी 23 अरब रुपए जारी किए ना हुकूमत पाकिस्तान ने। अभी देखें ना, माशी तौर पर इधर भी क्राइसिस हैं, लेकिन ऐसे मौके पर कश्मीरियों के लिए एक बहुत बड़ा मैसेज गया है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरफ से। इसके साथ साथ जब इतनी हुकूमतें, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत भी रही, पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी रही, तो उन्होंने इस मंसूबे को वो लिंगर ऑन करते रहे, क्योंकि वज़ारत अमूर कश्मीर में यहाँ लोग बैठे हुए थे, वो इस मंसूबे पे बनाते रहे फिजिबिलिटीज़, वो आगे नहीं जा सका। अब जबकि हुकूमत आई, वज़ीर-ए-आज़म जो चौधरी अनवारुल हक साहब हैं, इन्होंने जब इन्होंने इक़्तिदार संभाली तो निगरान दौर से कमेटियाँ बनी, जो कोऑर्डिनेशन कमेटियाँ, उन्होंने फिर ये मंसूबे को बड़ा, उन्होंने मुकदमा जो है कश्मीर का, ये बड़ा पुराना इशू चल रहा है इस वक्त। ये समझ लें आपके कश्मीर का कि ये जो साउथ है इसका सबसे बड़ा इशू ये पुल बन चुका था, जिसकी लागत उस वक्त 1 अरब रुपए थी, जिसके लिए कमो बेश 10 अरब रुपए मंजूरी दी। मैं यही भी जानना चाह रही हूँ कि अब ये जो 20-21 साल का गैप आया, इसका जो नुकसान है और जिनकी वजह से ये नुकसान हुआ, उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस तो नहीं है ना? मतलब जिन लोगों की वजह से ये डिले होता रहा, उनके ऊपर भी तो बात होनी चाहिए। ऐसे कई प्रोजेक्ट्स हैं जो कि इस किस्म के लोगों की वजह से या फाइलों की नजर हो जाते हैं। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रही हैं कि जिन लोगों ने गफलत का मुजाहरा किया है, जो 1 अरब रुपए की लागत का जो रह गया था, पुल 75% बन चुका है मैडम। 500 मीटर का एक बीच में जो एरिया है वो नहीं बन पा रहा। ये 2014 में बन गया था पुल, ठीक है, लेकिन उसके बाद जो 500 मीटर का एरियाज है वो नहीं बन पा रहा, वो दरमियान में है। उसका भी तजवीज़ आई वहाँ स्टील का पुल लगाया जाए, वो टेक्निकल इशू है क्योंकि वो बिल्कुल दरमियान में है और नीचे बहुत बड़ा डैम का एरिया है, तो इसकी वजह से लिंगर ऑन होता रहा। बीच में कमीशन करप्शन की कहानियां भी बहुत हैं। आपने बिल्कुल दुरुस्त पॉइंट उठाया है कि हुकूमत पाकिस्तान को भी और आज़ाद कश्मीर की जो हुकूमत है, इनको भी जिनकी गफलत से 1 अरब से मनसूबा 10 अरब रुपए पे चला गया, उनकी निशानदेही होनी चाहिए, इनको कटहरे में लाना चाहिए, ताकि जो लोग मनसूबों में तवाल देते हैं बिला वजह, देखें एक अवामी मनसूबा है, लोगों को ये सिर्फ 2 इलाकों का फासला कम नहीं होगा मैडम,
ये 27 किलोमीटर का फासला अब आ गया 3 किलोमीटर के ऊपर। बिल्कुल ऐसा ही नहीं, रिसोर्सेज वाइज चीज़ों की आमदोरफ्त के हवाले से बहुत सी आसानियां 45 होंगी। मिनट का जो सफ़र था वो आ गया 10 मिनट पर। इससे आपको पता क्या असरात मुरतब होंगे, इससे जो माशी सरगर्मियां हैं वो बड़ी बढ़ेंगी, फरोग बिल्कुल। पाएंगी। इसके अलावा टूरिज्म जो है वो भी फरोग पाएगा। ये जो पुल बनेगा ना, ये समझ लें कि 5-6 जो इजला हैं आज़ाद कश्मीर के, उनको आपस में जोड़ अच्छा, देगा। इसमें कितना टाइम लगेगा आपके ख्याल में? क्योंकि ये भी तो होता है ना, एक हुकूमत आती है, दूसरी जाती है, वो पुराने मंसूबों को रोक देती है, फंड्स को होल्ड कर देती है। ये मसाइल भी तो हमें देखने पड़ते हैं पाकिस्तान में। इसमें आपके ख्याल में अंदाजन कितना टाइम फ्रेम एक मेरे सर्टेन ख्याल तय किया में गया है? पैसों का मसला था, मंजूरी दे दी एक्निक ने, तो अब तो मेरे ख्याल में, लेकिन वहाँ मसला ये आता है कि जब नीचे से पानी ख़त्म होगा, अभी मेरे ख्याल आएगा ना सीज़न अगला 1-2 माह में, मेरे ख्याल में दिसंबर से कबल ये बन जाना चाहिए, क्योंकि पानी नीचे नहीं होना चाहिए। जब पुल पर काम हो रहा होगा ना, तो बीच में आपको पता है ना, जब वो पानी ख़त्म होगा तो फिर ये पुल बनेगा। लेकिन अब पैसे, सबसे बड़ा इशू था रकम का। जब फंड फराहम कर दिए हुकूमत पाकिस्तान ने, मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने बड़ा फराहदिलाना मैं समझता हूँ फैसला किया है, और इसमें जो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर हैं, उन्होंने बारहा हर जगह जाकर अपना मुकदमा पेश किया और बताया कि ये बहुत अहम मसला है, ओवरसीज़ का मसला है। तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा तोहफा इस वक्त जो कश्मीर में इतना डिस्कस हो रहा है मैडम, ये और ओवरसीज में भी, यकीनन उनके यूके लिए से तो मुझे फ़ोन आए हैं, बहुत आसानी कॉल्स आई हैं कि ये वाक़यातन हो गया है। मैंने कहा अब तो एक्निक ने फंड्स की मंजूरी दे दी है, तो अब मैं समझता हूँ दिसंबर तक ये मनसूबा मुकम्मल हो जाएगा, और इससे देखेंगे एजीके को बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचने वाला है। यकीनन फ़ायदा पहुंचना भी चाहिए, वो भी पाकिस्तान का हिस्सा है। बहुत बहुत शुक्रिया ख्वाजा मतीन साहब, सीनियर सहाफ़ी, इस इशू के हवाले से अपनी राय दे रहे थे। यकीनन हुकूमत की तरफ से कहीं ना कहीं कोताहियाँ तो होती हैं, लेकिन अगर एक अच्छा कदम उठाया गया है तो उसकी सताइश होनी भी ज़रूरी है, और उससे यकीनन फ़ायदा पाकिस्तान के लोगों को ही पहुँचेगा। इसी नोट के साथ प्रोग्राम से मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।